8वीं जमात की उर्दू है सबक नंबर 4 अब्दुल सत्तार ईधी। पिछली वीडियो में हमने सबक की मुकम्मल पढ़ाई की है। आज की वीडियो में हम इसकी मुकम्मल मश्क हल करेंगे। सबक का खुलासा पढ़ते हैं। अब्दुल सत्तार ईधी 1 जनवरी 1928 को इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। अल्लाह ताला ने आपको बेशुमार काबिलियतों और सलाहियतों से नवाज रखा था। ये बात किसी शर्फ से कम नहीं कि अल्लाह ताला ने अब्दुल सत्तार ईधी को अपनी मखलूक की खिदमत के लिए मुंतखब किया। पाकिस्तान की तारीख़ में अब्दुल सत्तार ईधी की शख्सियत इंसानियत की खिदमत के हवाले से एक महर आलम ताब की हैसियत रखती है। उन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक एक लम्हा खिदमत इंसानी के लिए वक्फ कर दिया। आगाज़ में अब्दुल सत्तार ईधी ने अपनी तमाम जमा पूंजी एक छोटी सी डिस्पेंसरी के क़याम में खर्च कर दी। 1957 में कराची में वसी पैमाने पर फैलने वाली फ्लू की वबा के दौरान में अब्दुल सत्तार ईधी ने बढ़ चढ़कर खिदमत सर अंजाम दी। आपके बेलोस जज्बा खिदमत खल्क को देखते हुए मुल्क के मुखय्यर हजरात ने आपकी माली मावनत फरमाई और यही अब्दुल सत्तार ईधी फाउंडेशन के क़याम का अव्वलीन लम्हा साबित हुआ। दुनियावी तौर पर वाजिबी सी तालीम हासिल करने वाले दरवेश सिफ्त अब्दुल सत्तार ईधी ने वो काम तनहा सर अंजाम दिए जो बड़ी बड़ी हुकूमतों के करने के होते हैं। अब्दुल सत्तार ईधी हमारे कौमी हीरो हैं। आपने हर मुश्किल की घड़ी में लोगों की मदद की। सैलाब की सूरत हाल हो या ज़लज़ला ज़र्दगान की इमदाद करनी हो, लावारिस लाशों को इज़्ज़त व एहतराम से दफनाना हो या किसी बेकस की मदद करनी हो, अब्दुल सत्तार ईधी मुश्किल की हर घड़ी में सफ़े अव्वल में खड़े नज़र आते थे। आहिस्ता आहिस्ता ईधी फाउंडेशन की शाखें पूरे मुल्क में बल्कि बाहर ममालिक में भी फैल गईं। आपको समाजी खिदमात के सिले में रामून मौक़ज़िसे अवार्ड, लीनन इनाम और हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से निशान इम्तियाज़ अता किया गया। 8 जुलाई 2016 को शाम 5 बजे अचानक आपकी तबीयत ख़राब हो गई। आपको करीबी हस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया, जहां रात 11 बजे 88 साल की उम्र में आप इस फ़ानी दुनिया से कूच कर गए। उन्होंने मरने से पहले अपनी दोनों आंखें ज़रूरतमंदों को अतिया कर दीं। यूं मरते वक्त भी इंसानियत की खिदमत को पेशे नज़र रखा। अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में बुलंद मकाम अता फरमाए, आमीन। दर्ज झैल सवालों के जवाब लिखें। सवाल नंबर 1, अब्दुल सत्तार ईधी कब पैदा हुए और आपने कब वफ़ात पाई? जवाब है अब्दुल सत्तार ईधी 1 जनवरी 1928 को पैदा हुए और आपने 8 जुलाई 2016 को वफ़ात पाई। सवाल नंबर 2, अब्दुल सत्तार ईधी ने खिदमत खल्क का काम किस अंदाज में शुरू किया? जवाब है अब्दुल सत्तार ईधी ने खिदमत खल्क का काम हर किस्म की खुद गर्जी, मतलब परस्ती, रंगो नस्ल, इलाकाई और सूबाई इम्तियाज़ात से बालातर होकर नहायत ही छोटे पैमाने से शुरू किया, जो आपके नेक जज्बे की बदौलत पूरी दुनिया में फैल गया। सवाल नंबर 4, अब्दुल सत्तार ईधी को किन किन एजाज़ात से नवाजा गया? जवाब है अब्दुल सत्तार ईधी को रामोन मौक़ज़िसे अवार्ड, लीनन इनाम और हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से निशान इम्तियाज़ से नवाजा गया। सवाल नंबर 4, इंसान एक समाजी हैवान किस तरह है? जवाब है इंसान एक समाजी हैवान है क्योंकि इसे अपना वजूद बरकरार रखने के लिए एक माशरे की ज़रूरत पेश आती है। जिस तरह हैवान दूसरों का मोहताज होता है, इसी तरह इंसानों को भी हर कदम पर दूसरों की ज़रूरत होती है। सवाल नंबर 5, खिदमत खल्क का एजाज़ किस शख्स के हिस्से में आता है? जवाब है ये एजाज़ इन लोगों के हिस्से में आता है जो हर किस्म की खुद गर्जी, ज़ाती मनफ़ात, इलाकाई और सूबाई इम्तियाज़ात से बालातर होकर सिर्फ़ और सिर्फ इंसानियत के जज्बे से सरशार होते हैं। सवाल नंबर 6, खिदमत खल्क से क्या मुराद है? जवाब है खिदमत खल्क का मतलब तमाम तर ज़ाती मुफादात से बालातर होकर दूसरों की बेहतरी के काम करना है। सवाल नंबर 7, खिदमत खल्क के हवाले से आप क्या काम कर सकते हैं? जवाब है खिदमत खल्क के हवाले से हम दर्ज झैल काम कर सकते हैं। गरीबों की माली मदद करना, ज़रूरतमंदों की ज़रूरत पूरी करना, खून का अतिया देना, भूखों को खाना खिलाना, किसी हादसे की सूरत में ज़ख्मियों को हस्पताल पहुंचाना वगैरह। सवाल नंबर 2, मतन के हवाले से दर्ज झैल खाली जगह पुर करें।
الف عبدالستار ایدھی ڈیش کو اس دنیا میں تشریف لائے؟ جواب ہے 1 جنوری 1928 کو۔ بے عبدالستار ایدھی نے اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ ڈیش کے لیے وقف کر دیا؟ جواب ہے خدمت انسانی۔ جیم انسان ایک ڈیش جیسی زندگی بسر کرنے پر مجبور ہے؟ جواب ہے سماجی حیوان۔ دال 1957 میں کراچی میں وسیع پیمانے پر ڈیش کی وبا پھیلی؟ جواب ہے فلو۔ ہے خدمت خلق کرنے والے دوسروں کے ڈیش پر حکمرانی کرتے ہیں؟ جواب ہے دلوں۔ سوال نمبر 3، دراصل عبارت کو غور سے سنیں اور نیچے دیے گئے سوالوں کے جوابات دیں۔ زندگی کا لطف عام طور پر اس انداز نظر سے حاصل کرنا چاہیے گویا یہ کائنات ایک باغ ہے۔ دریا اور جھیلیں اس باغ میں چھوٹے چھوٹے تالابوں کی مانند ہیں، اور اس باغ میں ذی روح اپنی فطرت کے تقاضوں کے مطابق زندگی بسر کر سکتا ہے۔ صرف اسی طرح گہری اور سچی خوشی حاصل ہو سکتی ہے۔ ذرا اس کا مقابلہ اس بے رحمی سے کیجیے جس کے ماتحت پرندوں کو پنجرے میں بند کر کے یا زندہ مچھلیوں کو شیشے کے مرتبان میں رکھ کر ان کے بالوں پر رنگ اور چہچہوں سے لطف حاصل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ سوالات کے جوابات۔ سوال نمبر 1، زندگی کا لطف عام طور پر کس طرح حاصل کیا جا سکتا ہے؟ جواب ہے اس کائنات کو ایک باغ تصور کر کے زندگی کا لطف حاصل کیا جا سکتا ہے۔ سوال نمبر 2، گہری اور سچی خوشی کس طرح حاصل کی جا سکتی ہے؟ جواب ہے یہ کائنات ایک باغ کی طرح ہے۔ دریا اور جھیلیں اس باغ میں چھوٹے چھوٹے تالابوں کی مانند ہیں، اور اس باغ میں ذی روح اپنی فطرت کے تقاضوں کے مطابق زندگی بسر کر سکتا ہے۔ صرف اسی طرح گہری اور سچی خوشی حاصل ہو سکتی ہے۔ سوال نمبر 4، دراصل الفاظ کو قواعد کے لحاظ سے الگ الگ کریں۔ صفت نسبتی، یہ وہ اسم صفت ہے جس میں کسی شخص کا کسی اسم کا تعلق کسی خاص جگہ سے معلوم ہو۔ اس میں آ جائے گا ملتانی، لاہوری، برطانوی۔ صفت ذاتی، وہ اسم صفت ہے جس میں اسم کی خوبی یا خامی کو ظاہر کیا جائے۔ اس میں آ جائے گا سخی، کنجوس اور بدنما۔ صفت ضمیری، وہ اسم صفت جو ضمیر کی حالت کو ظاہر کرے۔ اسم ضمیر وہ الفاظ ہوتے ہیں جو نام کی جگہ استعمال ہوتے ہیں۔ اس میں ہم لکھیں گے تمہارا، اس کا، میرا۔ سوال نمبر 5، دراصل الفاظ و تراکیب کے جملے بنائیں۔ نامور، علامہ اقبال ایک نامور شاعر ہیں۔ خدمت خلق، خدمت خلق ایک عظیم عبادت ہے۔ مصروف عمل، ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف عمل رہنا چاہیے۔ منفعت، ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے بغیر کسی منفعت اور لالچ کے ملک کی سالمیت کا دفاع کیا۔ نظیر، عبدالستار ایدھی جیسی شخصیت کی نظیر ملنا بہت مشکل ہے۔ سوال نمبر 6، خدمت خلق کے موضوع پر 300 الفاظ پر مشتمل مضمون تحریر کریں۔ اس کی میں الگ سے ویڈیو بنا کر چینل پر ڈال دوں گی جس کا لنک آپ کو اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا اور ویڈیو کے آخر میں بھی مل جائے گا۔ سوال نمبر 7، انچارج ڈاک خانہ کے نام خط لکھ کر اپنے گمشدہ پارسل کی بابت پوچھیں۔ بابت پوچھیں یعنی وجہ پوچھیں۔ شہر کا نام راولپنڈی۔ تاریخ، جناب پوسٹ ماسٹر ڈاک خانہ چکلالہ راولپنڈی۔ السلام علیکم، گزارش ہے کہ گزشتہ ہفتے درسی کتب پر مشتمل ایک پارسل میں نے آپ کے ڈاک خانے کی وساطت سے کراچی کے لیے بک کروایا تھا، جس کی رسید نمبر 123456 ہے۔ مورخہ 8 جنوری 2024 ہے، لیکن ایک ہفتہ گزرنے کے بعد بھی پارسل منزل مقصود تک نہیں پہنچا۔ آپ سے گزارش ہے کہ پارسل کے بارے میں تحقیقات کروا کر آگاہ کریں۔ آپ کی احسان مند رہوں گی۔ والسلام۔ نام الف ب ج اور پتہ